प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाजरीन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही बेहतरीन दुआ पेश करने जा रहा हूँ। प्यारे नाजरीन, अगर आप कर्जों की वजह से परेशान हैं, खास करके बहुत से लोग जो कर्ज की वजह से परेशान रहते हैं, उनके लिए ये दुआ अल्लाह की तरफ से तोहफा है। प्यारे नाजरीन, ये दुआ कर्जों को ऐसा खत्म करती है जैसे कि पहले था ही नहीं। बड़ी प्यारी दुआ है कर्जों को ख़त्म करने के लिए, और कारोबार में बरकत, घर में बरकत, रहमत, बच्चों की कामयाबी, बीमारियों से शिफा, दुश्मनों से बचने के लिए ये दुआ बहुत ही पावरफुल है। बस प्यारे नाजरीन, आपसे गुजारिश है, इस दुआ को आप यकीनी तौर पर पूरी तरीके से आखिर तक सुने, और दुआ सुनने के बाद लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और कमेंट में आप हमें ये भी बताएं कि ये दुआ सुनते हुए आपको कैसा महसूस हो रहा था। और प्यारे नाजरीन, कमेंट में अपना नाम और अपनी परेशानी भी लिखें ताकि हम भी आपके लिए दुआ कर सकें। प्यारे नाजरीन, हम आप तमाम लोगों का दिल से शुक्रगुजार हैं। आप हमारी तिलावत सुनते हैं। हम आपको कुछ दे तो नहीं सकते, हाँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब तक मैं जिंदा हूँ आप सब लोगों के लिए दुआ करता रहूंगा। बस प्यारे नाजरीन, दुआ को सुना कीजिए, जो भी परेशानी हो कमेंट में लिखा कीजिए। ये आपका भाई इंशाअल्लाह आपके लिए जरूर दुआ करेगा इंशाअल्लाह। तो आइए नाजरीन, दुआ शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या गाज़िक़ल मुक़िल्लीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या ख़ैरल मुअतीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या वलिय्यल मुअमिनीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या राहिमल मसाकीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या ख़ैरल मस्ऊलीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या दलीलल मुतहय्यिरीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, या ग़ियाथल मुस्तग़ीथीन रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन, हस्बियर रब्बु मिनल मरबूबीन, हस्बियल खालिक़ु मिनल मख़लूक़ीन, हस्बियर राज़िक़ु मिनल मरज़ूक़ीन, हस्बियल्लाहु रब्बुल आलमीन, हस्बी मन हुवा हस्बी, हस्बी लम यज़ल हस्बी, हस्बी मन कान मुज़ कुन्तु लम यज़ल हस्बी, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। मा शाअ अल्लाहु ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मा शाअ अल्लाहु ला मा शाअ अन्नास, मा शाअ अल्लाहु व इन करिहन नास, ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तवक्कलतु अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत, वल्हम्दुलिल्लाहिल लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन व लम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्क व लम यकुन लहू वलिय्युन
وكبره تكبيرا. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك وأنت الظاهر فلا شيء فوقك وأنت الباطن فلا شيء دونك وأنت الآخر فلا شيء بعدك. سبحان الغني الرحمن يا واحد يا أحد يا مسبب الأسباب يا عفو يا غفور يا مسبب الأسباب يا نفاه يا مغتاه يا مسبب الأسباب. سبحان الغني الرحمن يا تواب يا أواب يا مسبب الأسباب يا نفاه يا مقتدر يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا عالم يا حاكم يا مسبب الأسباب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع غلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني
واكفني ما أهمني. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم يا بارئ البريات وغافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات، يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي وتجاوز عن سيئاتي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.